فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। अल्लाह फ़ज़्ल करम को एहसान को मुंगले यो काल मज़ीद जुनरा को दे दपारा चुमुंगा अखपल दीनी और दुनियावी उमूर आखिर तो रसो दादा अल्लाह एहसान वी और दा अल्लाह फ़ज़ल वी चे इंसान ले जुन वरकड़ी जुन टोल खलक तेरई मुसलमानान हम तेरई गैर मुस्लिम हम तेरई तर्रेच जनावर चरन परिंद दरिंद अगी हम जुन तेरई लेकिन द हर चा द जुन यो मकसदी ज़मुंगा द जुन मकसद कुरान मजीद ज़िक्र कर दे वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। इंसानान और पेरियान दीद पैदाइश मकसद अगदारे च अल्लाह बदी खपल बंदगे तराबली ज़मुंगा जुन आगाद गैर मुस्लिम पशान न दे पकार ज़मुंगा हर कौल और ज़मुंगा हर फ़ैल ज़मुंगा हर किरदार और हर अखलाक पकार दाए च पाए कि दीन रणा मौजूद है कि दीन रणा पके नहीं मौजूद न दे मतलब दारे च पमुंग के और गैर मुस्लिमों के से फ़र्क निश्त और दागी और मिसाल लाला अख्तरुन रोज़ी दाला खुशाले रोज़ा टोल खलक हुई दा खुशाली दा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बम फरमाए लिकुल्ल कौमिन ईदुन व हाज़ा यौमु ईदिना। तो दे हदीस अवल आखिर ते खलक लरी अवल दारे च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा अख्तर परस कोर के नाज तो सईदा आयशा द गुड़ियान सर लोब कोले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दागदा बीबी कशर देनम नन खल्क इशू जोड़ा करे दा चले उमर सौ पागे वक़्त यो जनाना च गुड़ियान सर लोब गई दाए वसो उमरी ज़मुंग खल्क सरा सवाल लाई च कुरान और हदीस माने से खलक एतराज़ की ना मुंग में डेर नाशना लगी देखे तो नाशना वाली से खबर निश्तर है बाज़े टबर दासीवी बाए जनाना दासीवी चदागे वजूद ज़र ज़र तरक्की कई और बाज़े दासीवी चदागे वजूद ज़र ज़र तरक्की न कई। इस्लाम के द निकाह बुनियाद उम्र न रहे दा खरस तो यो कानी नुकते जोड़े शेद और दागे द पार उम्र तयन करे शेद वरना इस्लाम के दारा ची जनाने के द जिमा कवलो ताकत मौजूदी अगर तहम्मुल द जिमा कवलिश नेसर निकाह के दिश उसूल लगरी कुरान नदा मालूम है चे द यतीम जनान सरा निकाह के दिश यतीम अचा तो वही शरीयत पे इस्तेला के आगा नाबालिग माशूम तो वही चदागेला मेंसेस नहीं लागल तो कुरान न बखलक इनकार की उस अजीब व गरीब खलक दे ज़मुंग डेर अजीब व गरीब उलमा दी अजीब व गरीब जहनीत दे चिकम से एतराज़ राजी पर दीन बाए न पर दीन के पके कट कुट गई दीन के कट कुट मका दीन सही रहनुमाई का सही प्रेजेंटेशन हो करा गई ज़मुंग दीन दादे और दागे मकसद दागे तो सईदा आयशा गुड़ियान सर लोब कोले दागे वालिद मोहतरम अबू बकर सिद्दीक़ रा गए लूड़ तो कारे दा वे फरमायल अशैतान तो नंते असक कार ने शोरों कर दे गुड़ियान सर लोबे गए शक्ल ले जो कर दे नन का दगा शान गुड़ाओ गुड़े खलकून शक्ल वलरवानी बोले पदे वजह च हदीस के राजी च कमकोर के तस्वीर मौजूद ही नाल तमलायक नाराजी तो का हर तस्वीर मुरादी ने ब्यादी गुड़ियानो सर चले भी की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पमख के आगस न हुई तरे वस मतलब
هغه تصویر چې هغه تا په فحشکارۍ باندې مبتلا کوي یا هغه تصویر چې د هغې عبادت کېږي نه حرام قطعي دی. باقی نورو سیزونو کې د موقع مناسبت سره څه نرمي شته دی. و زمونږ خلک رالی یو سایډ وګوري بل سایډ بالکل پرېږدي. تر دې دی پورې دا حدیث خلک نه بیانوي. دا هم دکه حدیث دی کوم چې ما وویل. هغې پسې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ابوبکر پرېږده دې چې لبې کوي. لکل قوم عید وهذا یوم عیدنا. د هر قوم د خوشحالۍ یو ورځ او دا زمونږ د خوشحالۍ او د اختر ورځ ده. و دا خوشحالي مونږ څه لپاره کوو؟ دا مونږ د دې لپاره کوو چې انشاءالله اوس یو ساعت پس به مونږ د الله په نوم باندې خالص د الله په نوم باندې د زناورو وینې تویو. د دې لپاره چې زمونږ او د مشرکانو په منځ کې فرق ښکاره شي. زمونږ اکثر خلک ټول کال مسلسل د الله نه سوا د بل د نوم منښتې کوي. الله یې پریخي د بل د نوم نظر کوي. دا د هغې د رد دپاره الله رب العزت یو عمل موږ ته ښودلی دی چې د یو ځناور نه وینه تویېږي نه به د الله په نوم باندې. ځکه دا قرب دی، دا تقرب دی، دا نزدېکت دی. په دې وجه د الله نه سوا د بل چا د نوم منښتې به نه نه د لوی ځوان، نه د کاکا صاحب، نه د پیرانی پیر، نه د بل او نه د بل. نظر منښته دا عبادت، عبادت به صرف د الله د نوم. زمونږ دې کلي کې داسې خلق شته چې هغې د لوی ځوان د نوم د پیرانی پیر رحمت الله تعالی علیه یو 19 ورکوي. یو 19 ورځ باندې پی ورکوي. دا شرک دی، دا کفر دی. دا زناور چې چا پیدا کړی دی دا هغه په نوم پی ورکه. هغه خالق دی، هغه مالک دی. یو خو ثواب بخلی چې یو سړی څه حصہ جدا کی او د هغې ثواب پلار ته یا مور ته یا بل ته یا بل ته رسوي. هغه ځان له مسله ده. او د چا د پاره منښته کول اجدا خبر ده. د منښتې بنیاد په یو عقیده باندې چې دا چا لپاره زه منښته کوم نه دی ماله ګندې تکلیف را کولی شي یا ماله تکلیف لرې کولی شي. په دې بنیاد باندې قرآن مجید صاف فرمایلی دی انما حرم علیکم المیتة والدم ولحم الخنزیر وما احل لغیر الله به. هغه څیز چې د الله نه سوا د بل په نوم کې د هغې نامزدګي وشوه نو دا داسې حرام دی لکه میته چې حرامه ده یا خنزیر حرام ده. دې خوړل جایز نه دي. د پیر بابا رحمه الله کتاب دی تذکرة الابرار والاشرار، پای کې لیکلي دي چې چا د الله نه سوا د بل د نوم منښت وکړه دا سړی کافر دی. فالذابح مشرک، دا منښت کوونکی مشرک دی. او دا والمذبوحة میتة، دا کوم شی چې دا حلال کړی دی دا مرداره ده اگر که دا د الله په نوم وي. نن د دې وینې تویولو مقصد دغه دی چې مونږ د څاروي وینه صرف د الله د تقرب دپاره به تویو. د آیت کریمه مقصد هم دا دی الله په وینو څه کوي، الله په غوښو څه کوي. الله له دا نه دي پکار مونږ که خپل تندی په ځمکه کیږدو نو د الله په الوهیت کې څه فرق نه راځي. او که ټول مخلوق د الله نه متنفر شي د الله بندګي نه کوي د هغه شان کې کمی نه راځي. اصل چیز هغه د انسان دی چې انسان د خپل رب د بندګۍ په بنیاد باندې د هغه د رحمت مستحق شي. الله ته څه رسیږي؟ ولکن یناله التقوی منکم. تقوا اخلاص ته وایي. الله ته ستاسو اخلاص رسیږي چې ستاسو عقیده څومره صفا ده. اختیارمند د نفع او د نقصان تاسو څوک ګڼلی دی؟ څوک هغه ذات دی چې د هغه د نوم تاسو نظر نیاز منښتې کوئ؟ دې ته اخلاص وایي، اخلاص د بندګۍ. الله رب العزت په عبادت کې شرک نه قبلوي، اشتراک بالکل نه قبلوي. عبادت چې کولی شي خالص د الله د نوم وي. تر دې چې که یو سړی خالص د الله د نوم عبادت کوي لیکن د دې لپاره کوي چې زما د خلک تعریف وکړي.
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द दी सड़ी पर बारे के फरमाई तरक्तहु व शिरका दा कम अमल की चिदरिया अचोलिदा दा माल न पकार अमल ब बिल्कुल खालिस पकारी द खालिस दो हैसियतुन शु यो दा ची अक़ीदा बिल्कुल पाकई अद्वैम दा च द ज़ब्ह मकसद या द हरी बंदगे मकसद दा बस सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रज़ामंद आई दा सुन्नत इब्राहीमी देते हुई हर ज़माने के खलक दा से राज़ी पर दुनिया के चा खंदने गई सो डेर खलक दे दागी ख्याल दारे दा इबादत चिकम दे दा जी जुल्म दे बला शे विनी त्वीशी हो बला शे सरमन खराबी शी हो दासी उशी हो दासी उशी दासी उशी वैता चर तखपल कोर तक दिली चस्ता पकोर के सुम्र सिजुना फजुल तो जोड़े आगे बानिस्ता जहन राना के चरत के चदा दो अल्लाह पनुम चा गरीब लो और कम दा मजाक तो दीन पूरे के दा दीन बुनियाद दे के सद जुल्म खबर निश्तर रे अल्लाह दा सारवी पैदा कड़ी दे पार दी चदा बदा अल्लाह पनुम हलाली दा आगा मखलूक दे आगा हुक्म दे सपके लिबरल माइंडेड खलक दे अगी सोई हदीस खिलाफ ची या हदीस जुन खिलाफ नो बल खबर की यगी चगोर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खपल ख़ज़म प्रेखे होगा ना नो दाम सुन्नत इब्राहीमी दी सो मतलब दे ताज़ो खपल खज़े पशार मैदान के प्रे दे अल्लाह इतात हिदायत की खैर खमुग नगु अल्लाह इतात हिदायत नसीब कुरान मजीद चिपकम तनाजुर के दा खबर करे दा टोला हुआ है कर इब्राहीम अलैहिस्सलाम पखपल इख्तियार खज़ प्रेखे वालता किछा और वेलू अगता अल्लाह वेलू चितो खपल औलाद दखपल खज़ सरा पदे वादिन गैर जी ज़रअन के प्रेदख द मक्की पशाड़ आबादे के दा प्रेदा अचलार न अल तकी अगी प्रे खुदल अदुआ उकला रब्बना इन्नी अस्कनतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैर ज़ी ज़रअन इंद बैतिकल मुहर्रम रब्बना लियुक़ीमुस्सलाह ए रबा माखपल खज़ा अखपल बचे पयोदासी वादे के प्री खिदी चा बे आब गयाहदा दी रपारा चस्ता दीन कायम की लियुक़ीमुस्सलाह सलात न मुराद दीन दे द दीन द क़ियाम द पारा नन सुमर डेर खलक शतरे चे द दीन द क़ियाम द पारा और द इंतज़ाम द पारा सफ़री कई खज़े कोर नास्ती और दी द्वकाला और द्रे काला बार तरी पदाए खल्क़ तो एतराज़ी खुके उसड़े दो बैत तरी शपक काला वत काला आल तीरी का पैसों द पार न पागे और एतराज़ नहीं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन ये उसड़े के द दीन द पारजी दा काबिल एतराज़ दा खुका दुनिया द गटल द पारजी तो दा काबिल एतराज़ न रह द मुसलमाना नज़र दुमर रो गर्जित तो बार केफ दा रसम न दे दे तो सुन्नत इब्राहीमी पदी वजवई चदाद सैयदना इब्राहीम द दौर नशोर शोर जमुंगा दा कौम देता मिल्लत अबीकुम इब्राहीम हुई दास्तासो द निको दे इब्राहीम मिल्लत दे मिल्लत दखल को तकसीम चिकलमुंगा द ज़ात पात पर बुनियाद को ने त कौम हुई दालाकी पर बुनियाद को नागे तम कौम हुई लेकिन चिकलद आक़िदी पर बुनियाद को ने त ब्याम मिल्लत हुई मिल्लत इब्राहीमी पदी के बाद पाकिस्तान सड़े मी द हिंदुस्तान बमी द बांग्लादेश बमी द अरब बमी दे तज़का मिल्लत इब्राहीमी वही चदा द खल को तकसीम दे द आक़िदी पर बुनियाद आ कौम न रहे दा मिल्लत दे मिल्लत के आफाक किए थी द इब्राहीम अलैहिस्सलाम द दौर ना चूँकि दा शुरू शू पदी वजह देता सुन्नत इब्राहीमी हुई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे हुक्म कड़ वक़्त और ब्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर चरता मालदार शेर रसूलुल्लाह सल्लम दुमरा मालदार न हो पागद ज़कात लाजिम
داغه باوجود باغه هر کال قربانی کوله. یو زمونږ د خلکو مزاج دی کنه چې څومره پیسې پکار دي څومره نصاب پکار دی دې لپاره نصاب نه دا یو شهرت ته جوړ شوی دی په دې ملک کې. هر هغه سړی چې قربانی کولی شي ودی اوس بنیادی خبره ده. وجه د هغې دا ده چې په دې ورځو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د فرمان مطابق د الله په نوم د وینې د بیولو نه د څاروي د دې نه سوا بل افضل او بل اعلی او اولا عبادت نشته. دا غپ نه دی چلن مونږه څاروي رالو گئے دا غپ دی د دې امر افضل عمل نشته نه. ولې دا غي وجه دا چې په دې باندې د الله رب العزت د توحید اثبات کیږي. قربانۍ مسائل تقریبا ټولو ته معلومي اکثر مشران وی قربانۍ کې شریک وي د قربانۍ کې یو څو غلطۍ کو مونږه هغه غلطۍ پکار دی چې ونشي. مثلا یو کس دی به وایي چې را خپې چې کوم دي دا مال پکار دي کور کې بیماری ده خلک د مروت نه غږ نشي کولی غریبانان خود ورته غوخ نه مه کوئ داسې. څوک به د یو شی والی چې را ما کره مریض دی که نه دا مناسب نه دي. قربانۍ کې دا څیزونه مه کوئ ټول څیز یو برابر تقسیموئ. هر څه شی دی یو برابر تقسیم کوئ. کله کله انسانان د مروت د وجې غږ نشي کولی شرمېږي دړه خوشحاله نه شو که نه. خبرې د زړه د خوشحالۍ دي صرف د خولې د خوشحالۍ نه دي. نو دکې غلطۍ د خیال وکړئ نور انشاءالله چې څه مسایل به داسې نه وي چې هغه یا مونږ کړی نه وي یا عوام په هغې باندې نه پوهېږي. اقول قولي هذا استغفر الله لكم ولسائر المسلمين. فرائض الذي ينهى عبدا اذا صلى الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. زي أختر مبارك.